औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान ताहिर और आप देख रहे हैं हसनैनी वज़ाइफ, जो कि मेरा नया चैनल है। इसको लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको मुस्तनद वज़ाइफ मिलते रहें। प्यारे दोस्तों, शान बेनाज़ी है उस रब की जिसकी कब्ज़ा कुदरत में पूरी अलमियत, पूरी आलमों सारे आलमों की जान है, और लाखों करोड़ों दरूद आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। दोस्तों, एक मैं आपको वाक़या इसमें बताऊंगा, आप थर थर शशदर रह जाओगे, कांप जाओगे। कि एक शख्स था, वो एक होटल में रोज जाता खाना खाने के लिए। तो वहां पर उसे मुख्तलिफ लोग बैठे हुए नजर आते, और कुछ देर जब वो बैठा होता तो कुछ लोग और दाखिल होते जिनकी शक्लें बड़ी अजीबो गरीब होती, बड़ी ये मकरू किस्म की। तो वो देखता कि एक बंदा जो उसमें दाखिल हुआ है नया, वो आके खाना खाने वालों में से किसी का मुंह चाट रहा है, किसी का यहाँ से चाट रहा है, किसी का जैसे वो लुकमा उठाता है ना, इस तरह करीब करता है, उस पर थूक देता है, फिर उसको आधा खाता है, आधा वो बंदा खा लेता है जो कि होटल में बैठ के खाना खरीद के खा रहा था। और कुछ लोग जब किसी दूसरे के पास जाते हैं ना, यानी होटल में कई लोग बैठे होते हैं खाना खाने के लिए, तो किसी के पास जब वो जाते हैं ना, किसी और के पास, तो वहां पर उन्हें एक ठुड्डा सा लगता और वो उछल कर दूर गिरते। और सबसे हैरानी की बात पता है क्या है, कि बाकी जो इर्द गिर्द के लोग थे, मास भाई उसके जो वो बंदा देख रहा था, किसी को पता ही नहीं चलता कि ये क्या हो रहा है। बड़ा परेशान हुआ कि भाई मैं ये देख रहा हूँ, बड़ा तकलीफ उठाते हैं ये लोग। कई खानों पर वो थूकते हैं, वो जो बाहर से मखलूक आती है, इंसान ही थे वो, जो भी था भाई, बड़ी करिया शक्ल, बड़ी मनूस शक्ल किस्म के लोग थूक देते। वो बंदा थूक वाला वो खा जाता, लेकिन वो ज़रा भी करायत ना करता कि ये क्या भाई, इसने थूका तो मैं खा गया, हालांकि वो उससे देख भी ना पा रहा था। तो ये हैरान था अपने आप को, इस तरह वो चिमटी काटता, चिमटा काट लेता कि भाई मैं जाग रहा हूँ, सो रहा हूँ, क्या है, ख्वाब है। तो वो एक मलंग के पास गया, उसको अपना ये हालात बताया कि मैं कई दिन से एक होटल पे खाना खाता हूँ, और इस तरह ये हालात होते हैं। क्यों कि लोग, कई कई लोगों के पास वो नहीं जा सकते, वो लोग, ठीक है, उनको झटका लगता है और दूर जा गिरते हैं, और बाकी लोग भी हैरान नहीं होते कि ये हो क्या रहा है। तो उसने कहा कि तुझे वो चीज़ नज़र आ गई जो लोग नहीं देख सकते, वो जो आते हैं वो शैतान है। और जो लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ते, शैतान उनके जो लुकमे उठाए होते हैं उन पर भी थूकते हैं, उनकी थाली पर भी थूकते हैं, फिर उसको खाते भी हैं, फिर उनके होंठ भी चाट जाते हैं, हल्का फुल्का जो खाना बाहर आ जाए, ठीक है, उनके मुंह को करीब होते हैं, सांसें लेते हैं, लेकिन वो बंदा देख नहीं पाता। और जिनके पास एक झटका लगता था वो क्या था, वो पूछने लगा वो बंदा उस मलंग से। तो उस मलंग ने कहा कि उन्होंने खाना खाने से पहले कहा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हाँ, अगर खाना खाने के दौरान याद आ जाए कि यार मैंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, तो फिर ये है कि आप एक लफ्ज़ ये कहें, बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कहना है? बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने आपको वजीफे से हट के बात बता दी है। तो वजीफे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐसी आयत है जो कुरान में कई सैकड़ों बार आ गई है, दर्जनों बार आई है, कि हर सूरत के साथ बिस्मिल्लाह, कई कुरान की सूरतों में भी बिस्मिल्लाह। तो बिस्मिल्लाह एक ऐसी आयत है कि जब ये नाजल की गई ना, तो ज़मीन आसमान हिल गए कि मालिक ये क्या चीज़ नाजल हो रही है, कि जिसके बाद इसको पढ़ने वाले को कभी कोई तकलीफ परेशानी नहीं होगी। जादू टूना शैतानी हमले गुर्बत से निजात का मैं आपको वजीफा बताने आया हूँ। अल्लाह ताला सातवें आसमान से, सातों आसमान आप पर मेहरबान कर देंगे, और हर मुराद फौरी हासिल करने का यह वजीफा है। दोस्तों, जो एक फ़िरौन था, फ़िरौन बादशाह, वो जब उसने खुदाई का दावा नहीं किया था ना, तो उस वक़्त उसने एक अपना महल बनवाया, और महल के दरवाजे पर लिखवाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जब वो अपनी खुदाई का दावा कर बैठा, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके लिए जो बदवा की कि अल्लाह इसका बेड़ा तो गर्क कर दे,
یہ ہمارے دین کا دشمن ہے، تیرا دشمن ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اس نے اپنے گھر پر، اپنے محل پر، اپنے مکان پر یہ لکھوا دیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو دوستو آپ سوچئے کہ ایک مرتد، ایک دشمن خدا، ایک اللہ تعالیٰ کا کھلا دشمن، اللہ کے رسول، اللہ کے نبیوں کا کھلا دشمن اگر اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، تو ہم مسلمان امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہو کر اس سے فائدہ نہ اٹھا سکیں تو یہ ہماری کمتری اور بدقسمتی ہے۔ پیارے دوستو، میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، انشاءاللہ تعالی یہ قرآن کی وہ عظیم آیت ہے کہ ایک دن پڑھ کے آپ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے واقعی آپ پر کرم کی بارش فرمائی ہے۔ دوستو وظیفہ بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں، ہمارے حسنینی وظائف ویسے بھی نیا چینل ہے تو اس کو سبسکرائب کریں، ایک کمنٹ لازمی کر دیجیے گا۔ دوستو جو بندہ چاہتا ہے نا کہ وہ امیر ہو جائے، اس کے پاس دولت، رزق، ہر چیز اس کے پاس ہو، پریشانیاں اس سے ٹل جائیں، شیطان کے حملوں سے وہ نجات پا جائے، شیطان اسے چھو کر بھی، کوشش کر کے بھی وہ چھو نہ سکے، تو وہ یہ جو میں وظیفہ بتاؤں گا یہ کر لیا کرے، انشاءاللہ اس کے رزق، اس کے جان، اس کے مال میں برکت ہوگی اور ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی وہ حفاظت میں آ جائے گا۔ عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے کہ آپ ایک 7 دن کے بعد، ہر 7 دن بعد یہ عمل کر لیا کیجئے، یعنی کوئی بھی دن رکھ لیں، جمعہ رکھ لیں، اتوار رکھ لیں یا کوئی بھی دن رکھ لیں، آپ درود پاک پڑھ کے نا، یہ درود ابراہیمی جو ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ 11 بار پڑھیں۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جو اعداد ہیں نا وہ 786 ہیں، یہ ساری دنیا جانتی ہے، آپ کو پتہ ہے، اور اس کے الفاظ 19 ہیں۔ یہ جو اعداد ہیں 786، اس اعداد کو آپ پورا کریں، یعنی 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد 786 مرتبہ یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو پڑھیں۔ اس عمل کی برکت، ہاں یہ آپ گھر کی چینی جو ہے میٹھی، یا اگر گڑ استعمال کرتے ہیں تو گڑ، چائے جس سے پی جاتی ہے، شربت پیا جاتا ہے، کافی پی جاتی ہے، کوئی بھی چیز میٹھی کی جس سے جاتی ہے، آپ اس پر بھی پھونکیں اور گھر کے نمک پر پھونک دیں، بس انشاءاللہ تعالی۔ اور ہاں جب آپ یہ عمل کر چکے تو پھر دعا بھی کریں گڑ گڑا کے، کوئی آپ کو حاجت ہے، مصیبت ہے، پریشانی ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے ہاں سے عرش اولا سے فیصلے اتریں گے، 7ویں آسمان سے فیصلے اتریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں بہتریاں نازل فرمائے گا۔ پیارے دوستو، جنہوں نے دعا کا کہا ہے، اللہ پاک ان پر سدا کرم فضل کی بارش رکھے اور کبھی ان کو کوئی پریشانی نہ ملے۔ پیارے دوستو، اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو حسنینی وظائف جو کہ میرا نیا چینل ہے، اس سے اجازت دیں، انشاءاللہ زندگی رہی پھر حاضری ہوگی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔